खजाना खाली मगर ऑरेंज लाइन समेत कोई मंसूबा रोल बैक नहीं होगा। भपकी समेत बिजली के मंसूबे सफेद हाथी हैं। चार साल तक कोई नया मंसूबा शुरू ना करें तो भी जारी मंसूबों की तकमील मुश्किल है। अब्दुल अलीम खान बोले, साफ पानी मंसूबे में मजीद होशरबा हकायक सामने आएंगे। सिफारिशी और सिफारिशी और मेरिट के बरक्स SHOs की छुट्टी, सिर्फ इंस्पेक्टर्स को ही बतौर SHO तायुनात करने का फैसला। जाब्ता इखलाक तैयार, तायुनाती के लिए 12 रुकनी बोर्ड की तशकील दे दी गई। जराइम पेशा और सियासी वाबस्तगी रखने वालों को थाने की कुर्सी नहीं मिलेगी। शहरियों से बदतमीजी करने वाला पुलिस एहलकार नौकरी से बर्खास्त होगा। पुलिस कल्चर की तब्दीली की जानिब अहम कदम। हाथी के दांत खाने की ओर दिखाने की ओर, साबिक हुकूमत के बजट के अददी हेरफेर का भांडा फूट गया। शहबाज हुकूमत ने ज्यादा बजट मुख्तस करने, कम खर्च करने की पॉलिसी अपनाए रखी। 5 साल में 22 खरब 20 अरब का तरक्याती बजट खर्च, सिर्फ 15 खरब हुए। गुज़िश्ता माली साल में 1 खरब 83 हज़ार रुपए खर्च न किए गए। लाहौर न्यूज ने महकमा खजाना से आदाद व शुमार हासिल कर लिए। साफ पानी का जिया रोकने का मामला, रियासत कमजोर नहीं जो चाहे कर सकती है। हमें ये ताल्लुक नहीं किसकी हुकूमत है, पानी को महफूज करना है। जस्टिस अली अकबर कुरैशी के रिमार्क्स, एमडी वासा की पानी 3.5 पैसे फी लीटर महंगा करने की तजवीज। पानी को महफूज किए बगैर नए पेट्रोल पंप्स के NOC जारी करने पर पाबंदी। नए घरों में वॉशरूम और किचन के वाटर पाइप अलग अलग लगाने का हुक्म। छप्पन कंपनियों में अफसरान की जायद तनख्वाहों का मामला, अफसरान ने 313 मिलियन रुपए वापस कर दिए। 9 अफसरान के जिम्मे 118 मिलियन वाजिबुल अदा। डीजी नैब ने सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में रिपोर्ट जमा करा दी। अदालत की डीजी नैब की रिपोर्ट पर अफसरान को जवाब देने की हिदायत। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकिब निसार का शेख जैद अस्पताल का दौरा, 1 बेड पर 2 मरीज होने पर डायरेक्टर इमरजेंसी की सरजनिश। जिगर ट्रांसप्लांट करने के बजाय हमें मरीज ले जाने का कह दिया गया, शहरी की शिकायत। चीफ जस्टिस का नोटिस, MS को कल सुबह रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। हमीद लतीफ अस्पताल का भी दौरा, फार्मेसी में महंगी अद्वियात और अस्पताल के नाकिस इंतजाम पर बरहम। तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया, लोगों से फ्रॉड किया जा रहा है, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। पंजाब भर की प्राइवेट यूनिवर्सिटी से मुतालिक अस्खुद नोटिस ले लिया। खिलाफ कानून कैंपस खोलने पर यूनिवर्सिटीज के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, चीफ जस्टिस साकिब निसार। पंजाब यूनिवर्सिटी का डैम फंड के लिए 2 करोड़ 70 लाख रुपए का आतिया। वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी डॉक्टर नियाज अख्तर ने चीफ जस्टिस को चेक पेश किया। लाहौर जिमखाना की जानिब से डैम फंड के लिए 70 लाख रुपए का चेक, जबकि चर्च ऑफ पाकिस्तान की जानिब से डैम फंड के लिए 20 लाख रुपए अतिया कर दिया गया। हरासा करने पर मुलजिम की सरेआम धुलाई, एहतसाब अदालत में खातून वकील और उसकी बहन ने मुलजिम की दुर्गत बना डाली। थप्पड़ों की बारिश, मर्द वकला ने भी मुलजिम पर खूब हाथ साफ किए। मुख्तलि
مختلف محکموں کے ستائے سائلین کی بڑی تعداد سپریم کورٹ ریجسٹری کے باہر جمع رہی۔ نائجیرین باشندے بھی انارکلی پولیس کے خلاف عدالت پہنچ گئے۔ پولیس پر منشیات فروشی کے جھوٹے مقدمات درج کرنے کا الزام۔ ہائی کورٹ میں گریڈ 16 کے ملازمین کی بھرتی۔ پنجاب پبلک سروس کمیشن نے پہلی بار تحریری امتحان لیا۔ پہلے روز 1710 امیدواروں نے حصہ لیا۔ جسٹس انوار الحق کہتے ہیں بھرتیوں میں میرٹ اور شفافیت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ضمنی انتخابات، شہر کی 100 یونین کونسلز میں ترقیاتی کاموں پر پابندی عائد۔ دو قومی اور دو صوبائی حلقوں کی یونین کونسلز میں 25 کروڑ سے زائد کی ترقیاتی سکیمز کے ٹینڈرز منسوخ۔ لاہور پولیس کے ضمنی الیکشن میں سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات۔ 10,000 پولیس اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی دیں گے۔ پنجاب حکومت نے سابق صدر رفیق تارڑ سے سرکاری گھر خالی کرانے کا نوٹس واپس لے لیا۔ چیف جسٹس نے سرکاری گھر خالی کرانے کے لیے کے خلاف رفیق تارڑ کی درخواست نوٹس واپس لینے پر نمٹا دی۔ ایڈوکیٹ جنرل احمد اویس سمیت افسران عدالت میں پیش۔ سابق وزیر ریلوے کے کپتان حکومت پر تابڑتوڑ حملے۔ کہتے ہیں نالائکوں کے ہاتھ حکومت آ گئی ہے، عوام کے لیے اچھی خبر کیسے آئے گی؟ عمران خان ڈیلیور کر کے دکھائیں یا پھر ایک طرف ہو جائیں۔ پی ٹی آئی ووٹ نوجوانوں سے لیتی ہے لیکن ٹکٹ لوٹوں کو دے دیتی ہے۔ وفاداریاں بدلنے والے کو میرے مقابلے میں کھڑا کر دیا۔ ڈیفنس میں انتخابی مہم کے دوران خطاب۔ ماڈل ٹاؤن کیس ختم نہیں ہوا، ہائی کورٹ نے صرف استغاثے سے متعلق فیصلہ دیا۔ شہباز شریف سے اورنج ٹرین، سستی روٹی اور لیپ ٹاپ سکیم کا ریکارڈ مانگا ہے۔ بابر اعوان کی میڈیا سے گفتگو۔ وزیراعظم عمران خان کے خلاف حق عزت کیس میں عدالت میں پیش۔ شہباز شریف کے خلاف کیسز کا ریکارڈ عدالت میں پیش کرنے کے لیے درخواست دائر کی۔ بجٹ نے عوام پر مہنگائی کا بم گرا دیا۔ ہمارے دور میں بجلی 4 روپے فی یونٹ تھی۔ تحریک انصاف کے دعووں سے لگتا تھا بڑا انقلاب آئے گی۔ سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف کی میڈیا سے گفتگو۔ ہمارے دور میں بجلی کا فی یونٹ 4 روپے کا تھا۔ راجہ پرویز اشرف گیپکو میں غیر قانونی بھرتی کیس میں احتساب عدالت میں پیش۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ملاقات۔ انتظامی امور اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب کا کہنا ہے کہ اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کے دور رس نتائج مرتب ہوں گے۔ حکومت کی بوکھلاہٹ کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ نئے پاکستان میں عوام کے لیے ضروریات زندگی مہنگی کر دی گئی۔ پیپلز پارٹی ضمنی الیکشن میں بھرپور حصہ لے گی۔ رہنما پیپلز پارٹی قمر زمان قاہرہ کی میڈیا سے گفتگو۔ پنجاب میں 4 کروڑ لوگوں کو 3,60,000 کی مالیت کے ہیلتھ کارڈ دیں گے۔ اکتوبر میں لسٹیں تیار کی جائیں گی۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کا بلال گنج میں تقریب سے خطاب۔ سرجیکل سٹرائک گڈی گڈے کا کھیل نہیں، بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ را بھارتی میڈیا کو پاکستان کے خلاف استعمال کرتا ہے۔ بھارت نے ہزاروں افراد کے قتل، مودی کو ہیرو بنا رکھا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کا لاہور چیمبر میں تقریب سے خطاب۔ حکومت کا پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ پیٹرولی مصنوعات کی قیمتیں آئندہ ماہ بھی برقرار رہیں گی۔ وزیر خزانہ اسد عمر نے عوام کو خوشخبری سنا دی۔ خبردار، خلاف قانون سڑک کراس کرنے پر بھی جرمانہ ہوگا۔ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کے بعد اب پیدل چلنے والوں کی باری آ گئی۔ پیدل چلنے والے صرف زیبرا کراسنگ سے سڑک پار کر سکیں گے۔
जिब्रा क्रॉसिंग के अलावा सड़क पार करने पर चालान होगा। सेफ सिटी अथॉरिटी ने सिफारिशात तैयार कर ली। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों को पेट्रोल ना दिया जाए। पंजाब असेंबली में करारदाद जमा। चेयरमैन सर्विसेज ग्रुप अहमद सईद की नमाज जनाजा एफसी कॉलेज में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा अहमद सईद के समधी जस्टिस रिटायर्ड खलीलुर रहमान रमदे ने पढ़ाई। अहमद मुख्तियार, शहबाज शरीफ, फयाज सादिक, खुर्शीद महमूद कसूरी, क्रिकेटर इंतखाब आलम समेत अहम सियासी और समाजी शख्सियात की कसीर तादाद में शिरकत। साबिक खातून अव्वल बेगम कुलसुम नवाज के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी। नून लीग के नसीराबाद ऑफिस में खवातीन विंग के ज़ेर एहतमाम कुरान खानी। लीगी रहनुमा शाइस्ता परवेज मलिक बेगम कुलसुम नवाज को याद करके आप दीदा हो गए। डॉल्फिन फोर्स हेडक्वार्टर्स में पुलिस की हंगामी मशकें। पीरू फोर्स, एलीट फोर्स और रेस्क्यू 1122 एहलकारों की शिरकत। पेशा वराना तरबियत का अमली मुजाहरा किया गया। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस इंतजामिया का एक और ऐसा इकदाम, स्टाफ के बच्चों के लिए डे केयर सेंटर कायम कर दिया। सदर वीमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स फलाहत इमरान ने इफ्तिताह किया। सहूलतें फराहम करने पर स्टाफ का इंतजामिया से इजहार तशक्कुर। वेमन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की नौ मुंतखब ओहदेदारान की तकरीब हल्फ बरदारी। ओहदेदारान ने अपने मनसब का हल्फ उठा लिया। कारोबारी खवातीन के मसाइल हल करने का आज़्म। इंटरनेशनल पोल्ट्री एक्सपो इख्तिताम पसीर हो गई। मुल्की और गैर मुल्की शहरियों की पोल्ट्री मसनूआत में गहरी दिलचस्पी। सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मिन राशिद की शिरकत। ब्रॉयलर गोश्त को सेहत के लिए मुफीद करार दे दिया। ऑल पंजाब इंटर स्कूल तैराकी मुकाबलों का इनेकाद। पंजाब भर से 200 से ज़ायद खिलाड़ियों की शिरकत। सूबाई वजीर खेल ने खिलाड़ियों की खूब हौसला अफजाई की। मनुष्यात स्मगलिंग केस में ट्रेसा की एंट्री। सेशन कोर्ट ने मरकजी गवाह पर जिरह के लिए वकला को तलब कर लिया। केस की समाअत 2 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी।